ढाका टेस्ट में बांग्लादेश ने पाकिस्तान को शिकस्त दे दी। 268 रन के ताक़ुब में कौमी टीम ने 168 रन पर ढेर हो गई। बांग्लादेश को 2 मैचों की सीरीज में 1-0 की बढ़तरी हासिल। फितना अल खवारिज का लकी मरवत में शहरियों पर बुज़दिलाना हमला। सराय नौरंग बाजार में धमाका, 2 ट्रैफिक पुलिस एहलकारों समेत 9 अफराद जाँ बहक और 23 जख्मी। अस्पताल ज़राए के मुताबिक जख्मियों में खातून और बच्चे भी शामिल। सराय नौरंग अस्पताल में इमरजेंसी नाफिज कर दी गई। पाकिस्तान ने नूर खान एयरबेस पर ईरानी तैयारों की मौजूदगी से मुतालिक अमरीकी मीडिया की रिपोर्ट को गुमराहकुन करार दे दिया। तर्जुमान दफ्तर खारिजा का कहना है कि ऐसी कयास आराइयाँ इलाकाई अमन व इस्तेहकाम की कोशिशों को सबूताज करने की कोशिश है। पाकिस्तानी सरजमीन पर ईरानी तैयारों की मौजूदगी का किसी फौजी मकसद या तहफ़्फ़ुज़ के इंतज़ाम से कोई ताल्लुक नहीं। ईरानी और अमरीकी तैयारे इस्लामाबाद मुज़ाकरात के दौरान सिफारती अमले की आमदरफ्त के लिए पाकिस्तान आए। मुज़ाकरात के अगले अदवार की तवक्को में बाज़ तैयारे और अमला आर्जी तौर पर पाकिस्तान में रुका। ईरानी वज़ीर ख़ारिजा के हालिया दौरे इस्लामाबाद के लिए भी यही लॉजिस्टिक इंतज़ामात इस्तेमाल किए गए। पाकिस्तान मुज़ाकरात के लिए एक गैर जानिबदार और ज़िम्मेदार सहूलतकार का किरदार अदा कर रहा है। मुत्तहिदा अरब अमारात ने ईरान जंग के दौरान खुफिया तौर पर ईरान पर हमले किए। अमरीकी अखबार वॉल स्ट्रीट जर्नल का इंकशाफ। मुत्तहिदा अरब अमारात ने अप्रैल के आगाज़ में ईरान के जजीरे लावान पर एक ऑयल रिफाइनरी को निशाना बनाया, जिससे शदीद आग भड़क उठी। रिपोर्ट के मुताबिक अमरीकी सदर ने भी यूएई की जंग में बाकायदा एंट्री को खुशामदीद कहा था, जिसके बाद ईरान ने जवाबी कार्रवाइयाँ करते हुए खलीज ममालिक में हमले तेज़ कर दिए। मैं नहीं मानूंगा, अमरीकी सदर की एक ही रट ईरान की तजावीज़ को इकरार दे दिया। व्हाइट हाउस में मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि ईरानी जवाब पढ़ने के काबिल नहीं था, अपना वक्त ज़ाया नहीं करना चाहता, जंगबंदी सिर्फ लाइफ सपोर्ट पर चल रही है। इसकी हालत ऐसे मरीज जैसी है जिसके बारे में डॉक्टर कहे कि इसके जिंदा बचने के इम्कानात सिर्फ 1% हैं। ईरान अमरीका से इत्तेफाक करता है मगर फिर मौक़िफ़ से पीछे हट जाता है। ख़त्म जौहरी हथियार ना बनाने का जिक्र नहीं किया गया। जर्नल्स मेरे फैसले के मुंतज़िर हैं। ईरान को किसी सूरत एटमी हथियार हासिल नहीं करने देंगे। ट्रंप की प्रोजेक्ट फ्रीडम को वसी पैमाने पर बहाल करने की धमकी। कहा ईरान यकीनी तौर पर हथियार डाल दे, मुआहदे तक ईरान पर दबाव डालते रहेंगे। ईरानी मुज़ाकरातकारों ने एटमी फजले को निकालने के लिए अमरीकी ज़रूरत का इकरार किया। सिर्फ चीन और अमरीका न्यूक्लियर डस्ट तक पहुँचने की सलाहियत रखते हैं। ट्रंप का ईरान के खिलाफ कुर्दों को असलहा देने का एतराफ़। कहा कुर्दों ने हमें मायूस किया, हमने हथियार दिए लेकिन उन्होंने अपने लिए रख लिए। ईरान पर मुकम्मल फतह हासिल करेंगे। ईरान के साथ साबिक सदर ओबामा की डील बड़ी स्ट्रेटजी गलती थी। चीन के सदर आबने हुर्मुज़ मसले के हल में मदद फराहम करना चाहते हैं। चीन आबने हुर्मुज़ के बहरान को ख़त्म करने में दिलचस्पी रखता है। चीनी सदर से ईरान, ताइवान और रूस के हवाले से बातचीत करूँगा। चीनी सदर के साथ ताइवान को अमरीकी हथियारों की फ़रोख्त पर बात करूँगा। यूक्रेन ने हाल ही में 25,000 से ज़्यादा फौजियों को खो दिया, उसे अब रुकना चाहिए। आबनाए हुर्मुज़ कैसे खोलें, परेशान 40 ममालिक ने सर जोड़ लिए। गैर मुल्की खबर एजेंसी के मुताबिक आबनाए हुर्मुज़ के तहफ़्फ़ुज़ से मुतल्लिक़ 40 ममालिक के वज़राए दिफ़ा का अहम इजलास आज होगा। बरतानिया और फ्रांस इजलास की मुश्तरका सदारत करेंगे। इत्तेहादी ममालिक मुमकिना बहरी दिफा मिशन के लिए अस्करी ताउन पर गौर करेंगे। अमरीका और बरतानिया के दरमियान भी अहम मुशावरत। मार्को रूबियो और यूवेट कॉपर ने बहरी रास्तों की सिक्योरिटी पर तबादला ख्याल किया। हमला करने वाले को नताज भुगतना होंगे। ईरानी अफवाज किसी भी जारहियत का मुंह तोड़ जवाब देने के लिए तैयार हैं। स्पीकर ईरानी पार्लियामेंट का अमरीकी सदर के बयान पर रद्द-ए-अमल। बाकर कालिबाफ का कहना है कि 14 निकाती तजावीज़ में दर्ज ईरानी अवाम के हुकूक तस्लीम न करने का नतीजा नाकामी के सिवा कुछ नहीं होगा। इस मामले में जितनी देर करेंगे अमरीकी टैक्स दहिंदगान को उतनी ही ज़्यादा कीमत चुकाना पड़ेगी। अमरीका को ईरान के जायज़ मुतालबात पर भी एतराज़। ईरानी वज़ारत ख़ारिजा के तर्जुमान इस्माइल बकाई का कहना है कि अमरीका से किए गए तमाम मुतालबात जायज़ हैं। ईरान जंग और बहरी क़ज़ाक़ी के ख़ात्मे, ईरानी असासों की बहाली
اور لبنان سمیت خطے میں سیکیورٹی کے قیام جیسے جائز مطالبات سے پیچھے نہیں ہٹے گا۔ ایران پر جنگ مسلط کی گئی تو بھرپور دفاع کیا جائے گا۔ سفارتکاری اور مذاکرات کے دروازے اب بھی کھلے ہیں۔ تہران قومی مفادات کے تحفظ کے لیے سیاسی راستہ اختیار کرنے کو ترجیح دے رہا ہے۔ جو کام اپوزیشن نہ کر سکی وہ بلدیاتی انتخابات میں بدترین شکست نے کر ڈالا۔ برطانوی وزیر اعظم سے ان کے اپنوں نے ہی استعفے کا مطالبہ کر دیا۔ لیبر پارٹی کے 80 ارکان کے اسٹارمر کے خلاف ہو گئے۔ برطانوی وزیر اعظم کے آج کابینہ اجلاس میں مستعفی ہونے کا امکان۔ کابینہ میں شامل 3 ممبران عہدوں سے مستعفی ہو گئے۔ ذرائع کے مطابق مزید حکومتی وزراء کے استعفے متوقع۔ برطانوی وزیر داخلہ سمیت اہم کابینہ اراکین کا بھی کیئر سٹارمر سے مستعفی ہونے کا مطالبہ۔ نائب وزیر اعظم ڈیوڈ لیمی نے کہا کیئر سٹارمر آگاہ کریں گے کب عہدہ چھوڑیں گے۔ برطانوی وزیر داخلہ شبانہ محمود نے کہا وزیر اعظم مستعفی ہونے کی ٹائم لائن دیں۔ اٹک کی تحصیل جنڈ میں خودکش حملہ آور کو روکنے والے بہادر شہری لیاقت کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی۔ بہادر شہری نے جان دے کر کئی جانیں بچائیں۔ شہری لیاقت نے مشکوک جان کر شناخت پوچھی۔ خودکش حملہ آور نے بوکھلاہٹ میں خود کو دھماکے سے اڑا دیا۔ شہری لیاقت موقع پر شہید، حملہ آور بھی مارا گیا۔ شہید لیاقت پاکستان ریلوے کا ریٹائرڈ ملازم تھا۔ لیاقت کی بروقت بہادری نے شہری آبادی کو بچا لیا۔ قوم شہید لیاقت کی قربانی کبھی نہیں بھولے گی۔ صدر آصف علی زرداری، وزیر اعظم شہباز شریف، گورنر پنجاب شہری لیاقت کو خراج تحسین۔ آئندہ بجٹ کیسے بنانا ہے؟ نئے وفاقی بجٹ پر مشاورت کے لیے IMF کا وفد آج اسلام آباد پہنچے گا۔ باضابطہ مذاکرات کل سے شروع ہوں گے۔ IMF وفد کے ساتھ نئے بجٹ کے لیے ٹیکس اور دیگر معاشی اہداف پر بات چیت ہوگی۔ حنیف عباسی کی شکایت پر پارلیمانی کمیٹی کی ابتدائی رپورٹ آ گئی۔ رپورٹ کے مطابق شہروز ظفر کی جعلی نمبر پلیٹ گاڑی میں پارلیمان میں داخل ہونے پر تشویش۔ پارلیمنٹ میں وفاقی وزیر حنیف عباسی کے حوالے سے متنازع ویڈیو بنائی۔ ویڈیو میں بلیک لینڈ کروزر گاڑی سبز نمبر پلیٹ استعمال ہوئی۔ کالی لینڈ کروزر پر لگائی گئی نمبر پلیٹ سفید ٹویوٹا یارس کی نکلی۔ مذکورہ گاڑی مبینہ طور پر لیگی سینیٹر ناصر بٹ کے زیر استعمال ہے۔ یوٹیوبر شہروز ظفر ریکارڈ یافتہ مجرم بھی نکلا۔ FIM میں پہلے بھی شہروز ظفر پر مقدمات درج ہیں۔ حنیف عباسی کی درخواست پر NCCI میں شہروز ظفر کی طلبی ولاگر نوٹس کا جواب دینے کے لیے پیش نہ ہوا۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کا سانحہ 12 مئی کے شہداء کو خراج عقیدت۔ کہتے ہیں شہداء کی قربانیاں آج بھی ایک دردناک مگر لازوال یادگار ہے۔ 12 مئی 2007 کو کراچی میں معصوم جانوں کو نفرت اور تشدد کی بھین چڑھایا گیا۔ جیالوں، سیاسی کارکنان اور کراچی کی عوام نے اس دن بے مثال جرأت اور استقامت کا مظاہرہ کیا۔ پیپلز پارٹی پرامن جمہوری اور روادار پاکستان کے لیے اپنی جدوجہد جاری رکھے گی۔ ڈگری کے بعد سفر ختم نہیں ہوتا بلکہ نیا آغاز ہوتا ہے۔ خواتین ہر شعبے میں نمایاں کردار ادا کر رہی ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا لاہور کالج فار ویمن یونیورسٹی کی تقریب سے خطاب۔ کہا اس ادارے سے ان کی بہت سی یادیں وابستہ ہیں۔ یہاں آ کر خوشی ہوئی۔ پنجاب کو خواتین کے لیے محفوظ ترین صوبہ بنانے کے لیے کام کر رہے ہیں۔ انفراسٹرکچر، امن و امان اور معیشت کی بہتری پر بھی کام جاری ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا ننگر پارکر میں موروں کی ہلاکت کا نوٹس۔ محکمہ وائلڈ لائف سے فوری رپورٹ طلب کر لی۔ مراد علی شاہ کا کہنا تھا کہ مور تھر کی خوبصورتی اور اہمیت کی علامت ہے۔ موروں کی ہلاکت کی وجہ پانی کی کمی ہے تو فوراً مستقل حل کیا جائے۔ موروں کی آبادی میں اضافہ ممکن بنایا جائے۔ واقعے کی مکمل چھان بین اور سدباب کی ہدایات بھی جاری کی۔ سندھ حکومت عوام کو بہتر اور باوقار سفری سہولیات فراہم کر رہی ہے۔ صوبے بھر میں ترقیاتی کام تیزی سے جاری ہیں۔ سینئر صوبائی وزیر شرجیل انعام میمن کا خیرپور میں پیپلز بس سروس کی افتتاحی تقریب سے خطاب۔ کہا پیپلز پارٹی نے ریکارڈ ترقیاتی منصوبے مکمل کیے۔ بلاول بھٹو کی ہدایت پر 21 لاکھ خاندانوں کو مفت گھر فراہم کیے جا رہے ہیں۔ خیرپور میں ہاری کارڈ سمیت تعلیمی اور طبی سہولیات کے بڑے منصوبے مکمل کیے گئے۔ پیپلز پارٹی دعوے نہیں، عملی کام کرتی ہے۔